Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Please do not approach Mufti Saab to take a picture or मुझे ऐसा लग रहा है जैसे मेरे सामने कोई सांप बैठे हैं। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, तो उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। तो आज हमारे पास एक ख़ास मेहमान हमारी मस्जिद में मुफ्ती तारिक मसूद साहब आने वाले हैं। मैं भी उनको मिलने जाने वाला हूँ और मेरे घर से कुछ तकरीबन 5 मिनट का फासला है गाड़ी पे। तो अभी मैं जाऊँगा और देखता हूँ कि उनसे मुलाकात होती है या नहीं होती, क्योंकि रश होगी, लाजमी सी बात है। बड़ी जामे मस्जिद है, फिर हर किस्म की कम्यूनिटी के लोग होंगे, बंगाली, पाकिस्तानी, इंडियन, अफ़गानी और भी बहुत सारे लोग, कैनेडियन लोग हैं। बाकी देखते हैं कि हमारी भी मुलाकात होती है नहीं होती, क्योंकि मैंने ख़ास छुट्टी की आज, इस वजह से मैंने कहा यार आज मैंने जाना है और थोड़ी रूह को थोड़ी वो कहते हैं ना ग़ज़ा मिल जाए, क्योंकि बहुत टाइम हो गया यार, बहुत दूर है इन चीज़ों से। तो आज उनको लाइव सुनते हैं। बेसिकली मुफ्ती साहब काफ़ी दिनों से आए हुए हैं यहाँ पे, और कल ब्रैम्पटन में थे, परसों मिसिसागा में थे, और मिसिसागा हमारे से कुछ 60 किलोमीटर दूर है। तो मैंने कहा यार इंतज़ार करता हूँ। तो आज अल्लाह का शुक्र है कि हमारे घर के करीब जो मस्जिद है, जहाँ पे नमाज़ भी मैं अक्सर पढ़ता हूँ, अबू बकर मस्जिद, मैंने आपको दिखाई भी है पहले कुछ व्लॉग्स में, तो वहाँ पे आए हुए हैं। और अभी असर की नमाज़ का टाइम है, इसके बाद मगरिब का टाइम है, तो मगरिब की नमाज़ के बाद उनका बयान है। तो मैं पहले ही जा रहा हूँ, अभी असर की नमाज़ उधर ही पढ़ूँगा। हो सकता है उनसे मुलाकात हो जाए जाते हुए, अगर हो गई तो फिर बयान थोड़ा सा सुनूँगा, अगर नहीं हुई तो फिर बयान पूरा सुन के बयान के बाद कोई तस्वीरें उनके साथ बनाऊँगा। तो गाड़ी मेरी मैंने गर्म की हुई है पहले से ही, क्योंकि मेरे पास वो इसका ऑटोमेटिक जो होता है वो है। मैं घर में बैठा हूँ तो उधर से मैं बटन दबा देता हूँ तो गाड़ी गर्म हो जाती है। तो गाड़ी अल्लाह का शुक्र है गर्म है, बस मैंने अब सिर्फ स्टार्ट करनी है और मैंने वहाँ पे जाना है। और कुछ इतना दूर भी नहीं, 5-10 मिनट ही लगेंगे। सो स्टे ट्यून, वीडियो पूरा देखें, आपको इंशाल्लाह मज़ा आएगा। बाकी आपको मुफ्ती साहब से मिलवाते भी हैं और कुछ तस्वीरें भी बनाते हैं। मैं ये भी इंतज़ार कर रहा हूँ दोस्त का, वो बिल्डिंग से आ रहा है ऊपर, तो उसने कॉल की कि मैंने भी जाना है। तो मैंने कहा ठीक है, मैं घर से पिक कर लेता हूँ तुम्हें। तो अभी मैं उसके इंतज़ार में बैठा हूँ, वो आता है तो फिर सीधा जाते हैं मस्जिद। तो गाइस ये मस्जिद है मेरे पीछे सारी, और ये सारा मस्जिद का एरिया है। यहाँ पे खेलने की भी जगह है, पार्किंग की जगह है, और तकरीबन पार्किंग सारी ऑलमोस्ट फुल हो चुकी है। तो अभी इसके बाद वो सामने मस्जिद को जा रहा हूँ मैं। तो अभी यहाँ से 5-7 मिनट लगे घर से आने के। तो ये सारी पार्किंग फुल हो चुकी है यहाँ से, लेकिन उधर बैक साइड में सारी पार्किंग अभी बाकी है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। भाई मेरे अभी कनाडा में 2-3 दिन के अंदर ही 3 बयान हो गए, और बयान भी 1.5 2 घंटे के। तो ये भी बयान रख रहे थे, मैंने कहा कुछ सवाल जवाब का सेशन रख लें, तो इसलिए ये क्वेश्चन एंड आंसर का सेशन रखा गया है। मुझे अंदाज़ा ही नहीं था कि इतना बड़ा क्राउड हो जाएगा। मुझे ऐसा लग रहा है जैसे मेरे सामने कोई सांप बैठे हैं। हो गया यार, थोड़ा पीछे का पड़ेगा आपको, सॉरी यार, आपको हटना पड़ेगा, सॉरी, मोदी में हटना पड़ेगा। चले जी, सवाल शुरू करें। एक सेकंड कॉपी का खर्चा भी नहीं है, टोपी का खर्चा भी नहीं है। भूख आपकी पावरफुल होनी चाहिए। जो आ रहा है भूख लगाई, जो आ रहा है भूख लगाई। फिर देखो आपके पास इतना रश होगा ना, लोगों को मार मार के भगाओगे तो भी लोग नहीं छोड़ेंगे आप। ये 2 धंधे यानी टोटल 3 है, ये बेहतरीन तरीका है पैसा कमाने का। इन लोगों से होशियार रहो, या फिर ऐसे ही आप भी फॉलो कर सकते हैं ये तरीका। होशियार रहो भाई, ये बेकार चीजें हैं। सूद की एग्रीमेंट क्यों किया आपने? क्योंकि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया सूद की वजह से 4 आदमियों पर लानत होती है।
سود لینے والا، سود دینے والا، سودی لین دین پر گواہ بننے والا اور سودی معاملے کو لکھنے والا. تو آپ نے تو باقاعدہ سودی ایگریمنٹ کیا ہے بینک سے، یہ حرام ہے، گناہ ہے. جنہوں نے کیا توبہ استغفار کریں. اب توبہ کے علاوہ ان کے پاس اور کوئی، یعنی اب گھر واپس کرنا ضروری نہیں ہے، جب لے لیا جو ہو گیا ہو گیا. رہا یہ مسئلہ کہ سودی لون لینا ضرورت کے وقت جائز ہے یا نہیں ہے. سود لینا تو کسی بھی ضرورت سے حلال نہیں ہے، خوب سمجھ لیں. لیکن سودی لون لینا، اگر حلال طریقے سے آپ کو کوئی لون دینے کے لیے تیار نہیں ہے تو اپنی بیسک بنیادی ضرورت کے لیے سودی لون لینا جائز ہے. اصولی طور پر مسئلہ یہی ہے. سمجھتے ہیں کہ نہیں سمجھتے؟ یہاں تک کلیئر ہو گئی بات. بیسک ضرورت کے لیے گھر، سودی قرضہ آپ لے سکتے ہیں. اب گھر بیسک ضرورت ہے، اس میں بھی کوئی اختلاف نہیں ہے. روڈ پہ تو نہیں سو سکتے نا بھائی، گھر بھی بیسک ضرورت ہے. اب گھر چونکہ بیسک ضرورت ہے، اس لیے بعض اسلامک اسکالرز نے یہ فتویٰ دینا شروع کر دیا کہ بھائی مورگیج پہ ایک گھر لینا جائز ہے. سمجھ رہے ہیں؟ بعض اسلامک اسکالر نے فتویٰ دیا کہ بھائی مورگیج پہ ایک گھر لینا جائز ہے کیونکہ گھر بیسک ضرورت ہے. ان اسکالر سے ایک تھوڑی سی مسٹیک ہوئی ہے. وہ مسٹیک یہ ہے، ہم یہ مانتے ہیں کہ گھر بنیادی ضرورتوں میں سے ہے، لیکن ذاتی گھر ہونا انسان کی بنیادی ضرورتوں میں سے نہیں ہے. اگر کوئی کرائے کے گھر پہ رہ سکتا ہے تو بھائی اس کی بیسک ضرورت پوری ہو گئی ہے. اب ذاتی ہونا یہ غریبی ہے، غریبیوں کے لیے اجازت نہیں ہوتی حرام کی. نہیں ہے، دوبارہ سے اپنے طریقے سے سمجھا، جاوید تہاری سے سمجھاؤں گا. اب آئے گا سمجھ. آپ کھانے کے لیے گئے، آپ نے پیسے دیے، آپ کو اس نے پلیٹ لا کے پکڑا دی، آپ کو بھوک لگ رہی تھی، چوہے پیٹ میں بلبلا رہے تھے، آپ نے پھوڑ دی طبیعت سے نا. ایک گریوی بھی لازمی حصہ ہے اس کا، آپ نے کہا چلو بھائی ایک گریوی بھی ہو گئی. اس کے بعد جب آپ گریوی مانگیں گے اس کی مرضی آپ کو دے یا نہ دے، کیونکہ وہ گریوی ضرورت نہیں ہے، وہ اضافی ہے. تو گھر کا ہونا بنیادی ضرورت ہے، ذاتی ہونا یہ کیا ہے؟ گریوی ہے. کیونکہ دنیا ہمیں شریعت نے بتایا مسافر خانہ ہے، یہ رہنے کی جگہ نہیں ہے. جس کے ذاتی گھر ہوتے ہیں وہ بھی ذاتی نہیں ہوتے. یہاں سے جنازے اٹھتے ہیں، دیواروں اینٹوں سے دل لگانے کی بالکل بھی ضرورت نہیں. سمجھ رہے ہو؟ پیڑے کھانے کے لیے سودی قرضے کی اجازت نہیں ہے. لوگ پیڑے کھانے کے لیے لے رہے ہیں. اچھا، انسان سفر کرتا ہے، لوگوں سے ملتا ہے تو اس کو تجربوں میں اضافہ ہوتا ہے. ایک صاحب مجھ سے ملے، انہوں نے کہا کہ میرے 6 یا 7 بچے ہیں تو مجھے کوئی کرائے پہ بھی گھر دینے کے لیے تیار نہیں. کرائے پہ گھر بھی دینے کے لیے تیار نہیں ہے. تو اگر کسی کی کے افراد گھر کے زیادہ ہوں، کوئی رینٹ پہ گھر دیتا ہے یا دیتا ہی نہیں ہے، دیتا ہے تو تنگ بہت کرتا ہے، اس کے لیے پھر مورگیج پہ ایک گھر لینے کی اجازت ہے، کیونکہ رینٹ پہ بھی نہیں مل سکتا. تو اس لیے کرائے پہ جب تک آپ رہ سکتے ہو بھائی، آپ کو مورگیج پہ نہیں آپ لون لے سکتے. اور ویسے بھی دیکھو، اپنے آپ کو اس سوسائٹی میں ڈھالنے کے بجائے اس کے کہ جو یہ کر رہے ہیں آپ بھی وہی کرو، تو آپ کو تو چاہیے کہ آپ اپنے بیریئر ہونا چاہیے نا بھائی. یہ اسلام کے حدود ہیں، ہم نے حدود کو کراس نہیں کرنا ہے. جو لوگ 40-50 سال پہلے یہاں آئے تھے، حلال کتنا مشکل تھا ان کے لیے. انہوں نے قربانیاں دی. انہوں نے یہ نہیں کہا کہ یار ایکچولی کیونکہ حلال مرغی ملتی نہیں ہے تو چلو کتا ہی کھا لو، بلے کھا لو بیٹھ کے. پروٹین تو سیم ہوتے ہیں، بلکہ شاید بلی میں زیادہ ہوتے ہوں گے. انہوں نے قربانی دی، نہیں بھائی ہم دال پہ گزارا کر لیں گے، ہم جو ہے وہ سبزیوں پہ گزارا کر لیں گے. ہوتے ہوتے اتنی بڑی تعداد حلال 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 کے گوروں نے حلال ذبیحہ کھول دی ہے. صحیح ہے نا؟ تو آپ لوگ بھی جب اسلامک فائنینس کی طرف آؤ گے، بڑی تعداد میں لوگ آئیں گے، بھائی ہم ایسے گھر نہیں لیتے، ہمیں اسلامک فائنینس چاہیے، تو آہستہ آہستہ گورے خود اسلامک فائنینس کے ادارے بنائیں گے. ضرورت کی ایجاد کی ماں ہے. تو اس ماحول میں ڈھلنے کے بجائے آپ شریعت کی حدود پر قائم رہیں تاکہ یہ لوگ آپ کی طرف آئیں، نہ کہ یہ آپ ان کی طرف جائیں. Assalamu alaikum wa rahmatullah, brothers. Please do not approach Mufti Saab to take a picture or for meeting him. Mufti Saab wants to leave right now. We thank Mufti Saab for joining us today, inshallah. And on behalf of the Star Muslim Association, the ulama here, and the congregation here, we appreciate Mufti Saab and the team for coming to us. Inshallah, Isha Salah will be at 10 o'clock, and then we'll be here shortly.
has done wudu already and you need to perform wudu, please perform wudu right away. Inshallah, Adhan will happen shortly. That's all. एकदम ऐसा निकला पता ही नहीं लगा बहुत स्पीड से निकला यार, तस्वीर भी नहीं बनानी थी. Brother Shoaib Daswala. Shoaib Daswala. It seems that we have found your wallet. You can retrieve it from the office. बहुत तेज निकला यार. ये गार्डों ने ऐसे और एक नहीं गलत एक बंदा नहीं इसमें गलत इस बात नहीं. सो अल्हम्दुलिल्लाह जी, फाइनली अल्लाह का शुक्र है, हमने पूरा जो है ना क्वेश्चन आंसर का एक सेशन था तकरीबन 2 घंटे का, तो सारा सुन लिया. उसमें बहुत सारे क्वेश्चन थे, आंसर थे, मुफ्ती साहब ने दिए. बाकी ईशा की नमाज़ भी पढ़ ली. तो अब जो है ना सीधा पार्किंग के लिए जा रहे हैं. पार्किंग गाड़ी किधर खड़ी है, क्योंकि यहाँ पे बहुत बड़ी पार्किंग है मस्जिद के सामने, काफ़ी गाड़ियाँ तो निकल चुकी हैं. अब हमारा नंबर भी आएगा तो वो सामने खड़ी गाड़ी मिल गई, बस वहाँ से पार्किंग पे गाड़ी लेते हैं और फिर निकलते हैं. सो ये खड़ी है गाड़ी. तो हाँ, मर्सिडीज़ तो हमारी गाड़ी के साथ ही है ना, तो बेसिकली अपनी गाड़ी की बदनामी हो रही है. तो ये खड़ी है जी गाड़ी, तो अब इसको निकालते हैं. तो बाकी आज का व्लॉग इधर ही ख़त्म करते हैं. बाकी इंशाल्लाह आपको मिलते हैं नेक्स्ट अच्छे से व्लॉग में. तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़ और मिलते हैं आपको.